आज दो लफ्ज आए, अला लहुल खल्क वल अम्र। एक है आलम खल्क और एक है आलम अमर। अल्लाह ने फरमाया सब उसका है, दो ही आलम हैं। अल्लाह के अलावा जो कुछ है सब आलम है, और आलम दो हैं। उन दो के अंदर फिर हजारों हैं, लाखों हैं। और वो दो क्या हैं? एक आलम खल्क और दूसरा आलम अमर। आलम खल्क क्या होता है? आलम खल्क वो है जिसका सबब हमें मालूम है, जिसका सबब मालूम है, जो सबब के जरिए से किसी वजह से पैदा हुआ और हमें मालूम है ये इस तरह पैदा हुआ, इसके पीछे ये सबब है, उसको कहते हैं आलम खल्क। और आलम खल्क को ही आलम शहादत कहते हैं, आलम नासूत कहते हैं। आलम खल्क को आलम शहादत कहते हैं, आलम नासूत कहते हैं, और आलम मादियात कहते हैं, आलम जिस्मानियात कहते हैं, आलम मादियात कहते हैं। ये सब ये पीछे कोई ना कोई अपने कॉज, कोई रीजन, कोई सबब रखता है और वो हमें मालूम है। साइंस इसी आलम की तहकीक का नाम है। आलम खल्क में तगोदौ करना और उसकी तहकीक करना, उसके असबाब को जानना, यही साइंस है। लेकिन आलम अमर ये वो आलम है जिसके सबब का हमें नहीं पता, उसका रीजन क्या, उसके पीछे मैटर क्या है, उसकी वजह क्या, कैसे हुआ, ये नहीं पता। वो आलम अमर है। आलम अमर को आलम गैब कहते हैं, आलम गैब। और इसी तरह आलम अमर जो है उसी के अंदर आलम मलकूत है, फरिश्तों का आलम। उसी में आलम जबरूत है, रूहों का आलम। उसी में आलम लाहूत है, जो हक ताला के जलवों का आलम। ये सारे आलम फिर चले जाते हैं आलम अमर के अंदर। इस तरह दो आलम अल्लाह ने बनाए। अब इंसान दुनिया में वाहिद ऐसी मखलूक है जिसके अंदर दोनों आलमों की बातें जमा कर दी। ये समझिए अपने आप को। यही चीज शैतान नहीं समझा था, इसीलिए भिड़ गया खामखा। और क्या कह रहा था? अना खैरुम मिन्हु, मैं इससे बेहतर हूं। बेहतर कहां से होगा तू? अल्लाह ने फरमाया जो मैं जानता हूं तू नहीं जानता। तूने तो खाली ये देखा कि इसमें आलम खल्क जमा हुआ है ना, तो ये समझ के उसने कहा मैं बेहतर हूं। तो इंसान जो है ना वो सबसे अफजल इसीलिए है। अल्लाह ने इस एक 6-7 फीट के इस पुतले के अंदर, इस छोटी सी मखलूक में दोनों आलमों को जमा कर दिया, क्योंकि इसकी पैदाइश का मकसद ही कुछ और है। इंसान को इसलिए नहीं पैदा किया कि वो जानवरों की तरह जमीन में बस खाता पीता फिरे और बस मर जाए। अब देखिए इंसान में कैसे जमा की है चीजें। 5 चीजें हैं जो आलम खल्क की इंसान के अंदर दाखिल की हैं, और 5 चीजें हैं जो आलम अमर से इंसान में जमा की हैं। जो चीजें 5 आलम खल्क की हैं वो ये है, अनासिर अरबा, आग हवा पानी मट्टी। आग हवा पानी मट्टी, अनासिर अरबा, ये इंसान में मौजूद है। और 5वीं चीज नफ्स, इसी की तरकीब से नफ्स बनाया है, और ये नफ्स इंसान के अंदर रख दिया गया है। ये 5 चीजें हैं जिसमें इंसान आलम खल्क के साथ ज्वाइंट हो जाता है और यहाँ की मखलूक कहलाता है। और 5 चीजें जो आलम अमर की हैं वो क्या है? नंबर 1 लतीफा कल्ब, नंबर 2 लतीफा रूह, नंबर 3 लतीफा सिर, नंबर 4 लतीफा खफी, नंबर 5 लतीफा अखफा। ये 5 लताइफ हैं, इसको कहते हैं लताइफ। लताइफ का मतलब बारीक चीजें हैं जो अकल से समझ में नहीं आती, जाहिरी इल्म से समझ में नहीं आएगी। इनको तो रूहानी एक्सपेरिमेंट के जरिए से समझना पड़ेगा, रूहानी तजर्बे के जरिए से। ये है इसके मकाम। ये सीना है ना हमारा, ये हिस्सा, ये सबसे ज्यादा मोहतरम है, इसमें रखा है सब कुछ। ये कल्ब है, यही लतीफा कल्ब बनाया उसने। ये लतीफा रूह बाएं तरफ, दाएं तरफ। उसके बाद यहीं पर लतीफा सिर, यहीं लतीफा खफी, यहीं लतीफा अखफा। अखफा ये बीच में, ये दोनों तरफ और बीच में कल्ब के आसपास, ये यहां उसने लताइफ रखे हैं। अब मैं इसको जरा आसान करूं। ये आलम अमर है। अब इसका मतलब क्या है इन लताइफ का? इसका मतलब यह है कि अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर, और सिर्फ इंसान के अंदर ऐसे कनेक्शन रख दिए हैं यहां पर कि जिनके जरिए से इंसान का अपने रब से राब्ता हो सकता है।
یہ ہے وہ چیز، یہ ہے انسان کی اصل حقیقت کہ خدا نے انسان کو اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ انسان اس اپنے رب کو پہچانے، اس کی معرفت کو پائے، وہ یہ جانے کہ میرا خدا کون ہے، میرا رب کون ہے۔ یہ ظرف اس کے اندر پیدا کرنا تھا، یہ کسی اور مخلوق کے اندر نہیں رکھنا تھا، انہیں بس محدود کر دیا عالم خلق میں، انسان کے لیے رکھا یہ۔ اور پھر انسان کو اسی کے ذریعے سے جب یہ لطائف روشن ہو جاتے ہیں، یہ کنیکشن انسان کے جب کام کرنا شروع کر دیتے ہیں اور رابطہ اللہ کی ذات سے جب وہاں سے جڑ جاتا ہے یعنی عالم امر سے، تو پھر یہاں سے انسان ترقی کرتا ہے، اس کی معرفت کے راستے پہ آگے بڑھتا ہے، پھر اس کی پہچان حاصل ہوتی ہے، اور پھر اس کے بعد ہی انسان کی اصل اصلاح ہوتی ہے۔ ایک ایک لطیفے کو صوفیہ نے فرمایا ایک ایک رنگ دیا گیا ہے، ہر لطیفے کا ایک رنگ ہے۔ مثال کے طور لطیفہ قلب کا رنگ سرخ ہے، لطیفہ روح کا رنگ جو ہے وہ زرد ہے، کسی کا رنگ سفید ہے، کسی کا ہرا ہے۔ یہ سب کچھ یہ رنگ و نور کی ایک بارش ہے۔ وہ رنگ و نور کا سلسلہ جب آتا ہے سامنے انسان کے تو پھر اس بارش میں انسان نہاتا ہے، اور جب اس رنگ و نور کی بارش میں نہاتا ہے تو انسان کی فطری جبلی اور اس کے مادے میں چھپی ہوئی تمام کمزوریاں، اس کی مادی حیثیت میں، اس کی فطرت میں، جبلت میں ساری کمزوریاں ایک ایک کر کے نکل جاتی ہیں۔ مثال کے طور پر ہمارے اندر حرص و حوث کا مادہ ہے، نکل جاتا ہے۔ تکبر کا مادہ ہماری مٹی میں ملا ہوا ہے، نکل جاتا ہے۔ تنگ نظری ہمارے اندر گھٹی ہوئی ہے، یہ نکل جاتی ہے۔ حسد ہمارے اندر سے نہیں جاتا، یہ نکل جاتا ہے۔ لالچ نکل جاتا ہے، دنیا کی محبت نکل جاتی ہے۔ جتنے جتنے لطائف روشن ہوتے جاتے ہیں اتنے اندر سے تطہیر ہوتی چلی جاتی ہے، اور جب پانچوں لطائف کسی مرد بزرگوار کے روشن ہو جاتے ہیں تو ساری انسانی کمزوریوں سے نکل کر وہ عالم ملکوت سے بھی افضل ہو جاتا ہے۔ پھر فرشتے اس کی زیارت کو آتے ہیں، پھر فرشتے اس سے کہتے ہیں جو قرآن فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، ہم تمہارے دوست ہیں دنیا کی زندگی میں اور آخرت میں۔ تو فرشتے ایسی تھوڑی دوست بنتے ہیں کسی کے۔ جب ایک بندہ اٹھ کے ان کے عالم میں داخل ہو گیا اور وہاں سے بھی آگے بڑھ گیا، اب فرشتوں کو خواہش ہوتی ہے کہ کون ہے جو ہم سے بھی آگے پرواز کر گیا، اس کی زیارت کرو۔ اس لیے ان ہستیوں کی زیارت پہ فرشتے کرتے ہیں اور ان کے اوپر فرشتے نازل ہوتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التي کنتم توعدون۔ فرشتے نازل ہوتے ہیں، کہتے ہیں اب ڈرنے کی ضرورت نہیں، اب کوئی خوف نہیں، کوئی ملال نہیں، بشارت ہو، خوشخبری لو، تمہیں وہ سب کچھ ملے گا جس کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا۔ یہ ہے اصل انسان کا مقام۔ اللہ نے اس طرح انسان کو خلق اور امر دونوں چیزوں کا مجموعہ بنایا ہے۔ اس کا ایک تعلق اس دنیا سے، دوسرا تعلق اس دنیا سے، مگر اس دنیا کا کنیکشن خود بخود جاگ جاتا ہے۔ یہ مسجد یہاں رہتے ہیں، یہاں رہنا ہے، اس دنیا کا کنیکشن جگانے کے لیے انسان کو کوشش کرنی پڑے گی، اور اس کے لیے روحانی ایکسرسائز اور اللہ سے لو لگانی پڑے گی، گناہوں کو چھوڑنا پڑے گا، توبہ استغفار سے دل لگانا پڑے گا، وہ چیزیں جو وہاں سے اللہ نے بھیجی ہیں ان کے ساتھ جوائنٹ ہونا پڑے گا، بس پھر وہ کنیکشن جڑے گا، زندہ ہوگا۔ شیطان کو، ابلیس کو کیا پتا تھا، کہہ رہا نا خیر منہ، میں اس سے بہتر ہوں۔ تو کہاں بہتر ہوگا؟ انسان کے اس مقام کو دیکھیں کہاں چلا جاتا ہے۔